अस्सलाम वालेकुम बच्चों। अल्फाज बनाना होगा। अब दाल वाऊ मीम है, उसमें अल्फाज बनाना होगा। दाल वाऊ दो, दाल पेश दो, मीम ऐसा। अब यहाँ सीन बे है तो सीन सब बस इस तरह बनाना होगा। ए बे अलिफ में अब्बा बे अलिबा, इस तरह। मीम सीन लाम अलिफ में मीम अलिफ मा लाम अलिफ मीम लाम, इस तरह से बनाना होगा। अलिफ मीम लाम सीन अलिफ में मीम अलिफ मा ले सकते हैं। मीम अलिफ मा लाम माल हो सकता है। सीन अलिफ सा हो सकता है। अल्फाज पढ़ने और लिखने में बच्चों की हिम्मत अफजाई करें। दाल काफ बे सीन व हुरूफ पर एराब लगाकर इनकी आवाज़ के मुताबिक बोलते हुए लिखने की मश्क करेंगे। दाल दाल ज़ेर दी, दाल पेश दू, काफ काफ ज़ेर की, काफ पेश को, बे ज़ेर बी, बे पेश बू, सीन सीन ज़ेर सी, सीन पेश सू, वऊ ज़ेर वी, वऊ पेश ऊ, इस तरह से बोलने लगाएं और लिखने की मश्क करवाएं। मंदरजा ज़ैल अल्फाज के हिज्जे बोलते हुए लिखने की मश्क करेंगे। दाल ज़ेर दी लाम दिल, दाल रे दर, दाल पेश दू मीम दुम, काफ ज़बर का मीम कम, काफ सीन अलीफ नून किसान, बे ज़बर बा नून बन, बे ज़ेर बी शे रे बिशर, बे वऊ लाम बोल, सीन ज़बर सा रे सर, वऊ अलिफ वा लाम दे लिद वालिद, दाल पेश दू ऐन अलिफ आ दुआ। हरकत से आवाज़ में होने वाली तब्दीली से वाकिफ़ कराएँ। मज़ीद अल्फाज पर हरकत का इस्तेमाल करने की तरग़ीब दें। तस्वीर देखकर छूटे हुए अल्फाज भर्ती करें। अनार अलीफ नून अलीफ रे अनार, नल नून लाम नल, बंदर बे नून दाल रे बंदर, लाम अलीफ लाम लाल। दाल काफ अलीफ नून दुकान, दाल पेश दू मीम दुम, काफ अलीफ नून कान, अलिफ मदा मीम आम। तस्वीर की मदद से अल्फाज मुकम्मिल करवाएं और दीगर अल्फाज भी तहरीर करवाएं। एराब वाले हुरूफ की आवाज़ के मुताबिक बोलते हुए पढ़ें। मंदरजा बाला ज़बर ज़ेर पेश वाले हुरूफ लिखेंगे रहबर की मदद से। काफ ज़बर का, अलिफ ज़बर आ, ज़ेर सीन ज़ेर सी, वऊ ज़ेर वी, मीम ज़ेर मी, बे ज़ेर बी, दाल ज़ेर दी, पेश दाल पेश दू, काफ पेश को, मीम पेश मू, बे पेश बू, वऊ पेश ऊ, अलिफ पेश ऊ, सीन पेश सू। हरकत को पढ़ेंगे और लिखने की मश्क करेंगे। अलिफ बे अब, दाल ज़ेर दी लाम दिल, दाल पेश दू मीम दुम, दाल बे दब, दाल ज़ेर दी मीम दिम, सीन रे सर, इस तरह से मश्क करवाएं। दर्जे ज़ैल जुमलों को पढ़ेंगे और दाल काफ बे सीन वऊ हुरूफों के नीचे ख़त खींचेंगे। मोर दुम वाला, बंदर लाल दुम वाला, कौवा काला दुम वाला, बंदर दो कान वाला, बस ला लाल बस ला, लाल बस स्कूल को ला। अकरम आ, अकरम स्कूल आ, रब का नाम लो, वालिद को सलाम करो। जुमले पढ़ने में बच्चों की हिम्मत अफजाई करें और जुमले तश्कील देने के लिए
ترغیب دیں۔ تصویر دیکھ کر مناسب جواب پر صحیح کا نشان لگائیں۔ آم، انار، کیلا۔ صحیح کا نشان انار پر لگائیں۔ بندر، سندر، باندر۔ بندر پر صحیح کا نشان لگائیں۔ دال، نل، مل۔ نل پر صحیح کا نشان لگائیں۔ کول، کال، کنول۔ کنول پر صحیح کا نشان لگائیں۔ مثال کے مطابق خط کھینچ کر مناسب حروف کی جوڑ لگائیں۔ لام کو لام سے جوڑیں اور لام سے اس طرح، بے کو بے سے، بے سے، الف مدہ دال، بے سین میم، اس طرح سے جوڑیں۔ جملے درست کریں گے۔ ارمان آم، ارمان آم لا۔ کنول اکرم لا، اکرم کنول لا۔ درج ذیل حروف پڑھیں گے اور ان کی مدد سے الفاظ بنائیں گے۔ دال، میم، دم۔ الف مدہ میم آم، دال پیش دو میم دم۔ کاف ووکو، دال الف میم دام، کاف الف ریکار، لام الف لام لال، دال پیش دو میم دم، دال زیر دی لام دل، باد سانپ لا، سب آب باد مور، ماں اب مر، کام مان من۔ دیے گئے حروف کی مدد سے خالی جگہ پر کرو۔ بے نون دال رے بندر، بے نون دال رے بندر۔ کاف لام کل، کاف نون واو لام کنول، دال الف لام دال، سین رے سر۔ درج ذیل جدول سے حروف لے کر 2 حرفی، سا حرفی اور 4 حرفی الفاظ تشکیل کریں گے۔ ہانس، آم، دل، کل، رب، مور، مار، باس، دور، بال، لمبا، لڑکا، لڑکی، موٹا، موٹی۔ درج ذیل حروف تیر کے نشان کے مطابق بولتے ہوئے انگلی پھیریں گے۔ مندرجہ بالا حروف کو اچھی طرح ذہن نشین کروائیں اور تیر کے نشان کے مطابق بولتے ہوئے لکھنے کی ترغیب دیں۔ ان حروفوں میں اپنا پسندیدہ رنگ بھریں۔
حروف جوڑ کر الفاظ بنائیں۔ الف تیرات، دال الف نون دان، رے الف نون ران، تے الف جیم تاج، میم الف رے مار، میم الف نون مان، کاف الف رے کار، رے الف میم رام، نون الف رے نار، رے الف سین راس، کاف الف نون کان، نون الف سین ناس۔ الفاظ تشکیل دینے میں بچوں کی رہنمائی کریں اور مزید الفاظ بنانے کے لیے ترغیب دیں۔ نیچے دیے ہوئے الفاظ پڑھیں گے۔ ان میں ایسے الفاظ ہیں جنہیں دونوں طرف سے پڑھنے پر بھی کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ ایسے الفاظ تلاش کریں جیسے نان نان، دال جال، پان کان، تار مار، دور دور مور، کام نام۔ الفاظ پڑھنے میں بچوں کی رہبری کریں اور ایسے مزید الفاظ سے روشناس کرائیں۔ Please like, subscribe and click the bell button icon and share.